आप देख रहे हैं उर्दू मिज़ाह का सबसे बड़ा आर्काइव तन्ज़ो मिज़ाह। हमें सब्सक्राइब कीजिए ताकि उर्दू मिज़ाह का ये ज़ख़ीरा दुनिया भर में देखा जा सके। मैंने एक सिलसिला शुरू किया था मुख्तलिफ शोबों के जो लोग हैं उनके वसीयतनामों का, कि अगर वो फौत हो तो उन्हें जो वसीयतनामा जो है उनका वो किस तरह का होना चाहिए। मसलन उसका एक टुकड़ा मैं सुनाता हूँ आपको। मैं एक डॉक्टर छुरे का वसीयतनामा कि गुज़श्ता दिनों एक फार्मास्यूटिकल वहाँ जहाँ दूसरी नसीहतें कर रहा है वहाँ वो ये कहता है कि गुज़श्ता दिनों एक फार्मास्यूटिकल कंपनी की टिकट पर मैं 1 माह के लिए यूरोप गया और गलती की जो तुम्हें अपनी जगह बिठा गया। तुमने मेरी अदम मौजूदगी में उस दौलतमंद बुढ़िया की पेचश ठीक कर दी जो कई बरसों से मेरे पास इस मर्ज के इलाज के लिए आ रही थी। मैंने इस बुढ़िया की पेचश से तुम्हें पाकिस्तान में तालीम दिलाई, फिर इसी पेचश से तुम्हें बाहर से FRCS कराया और अब इस पेचश से तुम्हारी शादी कराना थी, मगर तुमने उसे 1 हफ्ते में ठीक कर दिया। जान से अजीज बेटे, क्यों अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारते हो? तुम्हारे बाप को लोग डॉक्टर छुरा कहते हैं, लेकिन इस छुरे से लोगों की जेब काटी जाती है, ये छुरा अपनी गर्दन पर तो नहीं चलाया जाता। एक सहाफ़ी का वसीयतनामा, ये जो होते हैं ना डमी किस्म के जो अखबार होते हैं, कि जाने पिदर एक वसीयत मैंने तुम्हें यह भी करना है कि प्रेस कार्ड की अशात अखबार की अशात से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। मैंने सुना है कि बिच्छूपुरे की सारी आबादी के पास नुमाइंदा खुसूसी रोजनामा गड़बड़ का कार्ड मौजूद है। कार्ड ज्यादा होने से कार्ड की वैल्यू गिर जाती है, लिहाजा आइंदा इस ज़मन में एहतियात किया करो। कल मैं तुम्हें मिलने के लिए ट्रेन में लाहौर से बिच्छूपुरा पहुंचा तो स्टेशन से तुम्हारे घर के लिए टांगे वाले से पैसों की बाबत पूछा तो उसने 100 रुपया मांगे। मैंने उसे अपने अखबार का प्रेस कार्ड दिखाकर फी सबीलिल्लाह पर राजी करने की कोशिश की, जिसके जवाब में कोचवान ने अपनी धोती की डब में से ब्यूरो चीफ रोजनामा गड़बड़ का कार्ड निकाल कर दिखाया। फौरन इस बदबख्त का कार्ड कैंसिल करो, इससे तुम्हें जो माली नुकसान होगा वो मैं अपनी जेब से पूरा कर दूंगा। आप लोग जब अदीबों के अफसाने पढ़ते हैं या उनकी शायरी पढ़ते हैं तो वो उसमें बेपनाह संजीदगी आपको नजर आती है, लेकिन यहाँ मेरे बेशुमार शायर, अफसाना निगार, सहाफ़ी और दूसरे दोस्त बैठे हुए हैं सफ़े अव्वल के। आप नहीं जानते कि ये लोग जब इकट्ठे होते हैं तो किस कदर इनकी खुश कलामियाँ जो होती हैं वो मज़ा देती हैं, और जब हम अदबी महफिलों में जाते हैं वहाँ भी कैसे कैसे दिलचस्प वाक़यात होते हैं। मुझे याद है कराची में एक दफ़ा एक किताब की तकरीब थी, लॉन्चिंग थी, तो सलीम अहमद मरहूम ने अज़ार ख्याल करना था। तो जब उनकी बारी आई तो वो अपनी जगह से उठे और बुड़बुड़ा रहे थे कुछ। मैंने गौर से सुना तो वो कह रहे थे, अल्लाह मुझे माफ़ करे, आज फिर झूठ बोलना पड़ेगा। और फिर यानी अब जफर इकबाल साहब बैठे हुए हैं, उम्र में मुझसे ये बहुत बड़े हैं, इंतजार हुसैन भी उम्र में मुझसे बहुत बड़े हैं, अब्दुल्ला हुसैन भी मेरे बुजुर्गों में शामिल होते हैं। तो ये उम्र में बड़े होने के अलावा इनका रुतबा और मुकाम जो है डॉक्टर सलीम अख्तर हैं और बहुत से लोग, वो इतना ज्यादा है, लेकिन हम लोग आपस में बहुत फ्री हो जाते हैं
اور بہت زیادہ ہم لبرٹی لے جاتے ہیں. مجھے ایک سبی کا مشاعرہ یاد آ رہا ہے. ہم لوگ بڑی بڑی ایکٹیویٹی کرتے ہیں جس میں یعنی جو ظاہر ہے پریکٹیکل ہوتی ہے بڑی، لیکن اس مشاعرے کے جو منتظم تھا اس نے جو ہمارے ساتھ کی، میرے ساتھ کیا، جو میرے اس دور کے سب سے بڑے جو شعراء تھے ان کے ساتھ جو کی، وہ میں کبھی بھی نہیں بھول سکتا. اچھا، وہ میرے خیال میں اس سے پہلے کبڈی وغیرہ کی وہ کرتا رہا تھا، کمپیئرنگ یا نظامت. تو اس کی نظامت اس طرح کی تھی کہ اب فیض احمد فیض صاحب کو پان پیش کیا جا رہا ہے، اب احمد ندیم قاسمی صاحب کو گلوری دی جا رہی ہے، اب ابو الحسن حفیظ جلندری صاحب جو ہیں ان کو وہ چائے دے رہے ہیں. اس طرح کی وہ مسلسل کر رہا تھا. اللہ تعالیٰ جنت نصیب کرے شبنم شکیل کو، ان کے شوہر شکیل احمد، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت نصیب کرے، وہ بھی فوت ہو چکے ہیں. وہ وہاں فائنانس سیکرٹری تھے. تو میں نے کہا ان کو بلا کے، میں نے کہا جی یہ شخص جو ہے نا یہ مشاعرے کا بیڑا غرق کر دے گا، تو آپ چلیں، یہ جو مہمان شعراء ہیں یہاں تک تو اسے رہنے دیں، لیکن جب باہر سے جو بلائے ہیں آپ نے لوگ، وہ جب ان کی باری آئے تو اسے تبدیل کر دیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. اچھا، اس کو پتہ چل گیا کہ جو باہر کے شعراء ہیں اس کی میزبانی اس نے نہیں کرنی. اس نے جو آخری اناؤنسمنٹ کی، میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا انتقام کسی اور سے لیا نہیں جا سکتا. اس نے کہا خواتین و حضرات، میرے ذمے صرف مقامی شعراء کی میزبانی تھی، اب جو شعراء آپ کو یہاں بیٹھے نظر آ رہے ہیں ان کی میزبانی کوئی اور صاحب کریں گے. ویسے بھی میں ان لوگوں کو نہیں جانتا. میرے خیال میں اس سے بہتر انتقام ممکن نہیں تھا. اچھا، مجھے وہ ایک پرائیویٹ کار کا، ٹیکسی کا، مجھے وہ ڈرائیور بھی یاد ہے. سرگودے سے ہم آ رہے تھے، ڈاکٹر سلیم اختر، احمد ندیم قاسمی اور میں. اچھا، میں اگلی سیٹ، وہ میں واپس چھوڑنے جا رہا تھا لاہور، تو اگلی سیٹ پہ میں بیٹھا تھا ڈرائیور کے ساتھ، اور پچھلی سیٹ پہ ڈاکٹر سلیم اختر اور احمد ندیم قاسمی صاحب بیٹھے ہوئے تھے. تو وہ ظاہر ہے کہ ہم تینوں بڑے اچھے موڈ میں تھے، گپ شپ ہو رہی تھی، لطیفے بازی ہو رہی تھی. اچانک میں نے دیکھا، اچھا اس زمانے وہ سڑک بڑی چھوٹی تھی، میں نے دیکھا کہ سامنے سے دو بسیں ایک دوسرے کے ساتھ ریس لگاتی ہوئی وہ سیدھی ہماری طرف آ رہی ہیں. میرا خیال تھا یہ ڈرائیور جو ہے یہ ادھر ادھر کر لے گا خود ہی کچھ ہی، لیکن جب مجھے پتا چلا کہ یہ تو اتنا ہی فاصلہ رہ گیا ہے کہ جتنا میرے اور آپ لوگوں کے درمیان ہے، تو میں نے اس کو کندھوں سے جھنجھوڑا اور میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہو. اس نے فوراً جو گاڑی تھی نا لیفٹ کو، اس نے کچے کے اوپر اس نے وہ گاڑی اتار دی. اس کے بعد تقریباً 5 منٹ تک گاڑی میں سناٹا رہا، یعنی خوف کے مارے کہ اگر یہ نہ کرتا تو کیا بننا تھا. 5 منٹ کے بعد جب ہمیں کچھ ہوش آیا تو میں نے ڈرائیور سے کہا سامنے سے 2 بسیں آ رہی تھی، کیا وہ تم نے دیکھی نہیں؟ کہنے لگا سر وہ مجھے نظر آ رہی تھی، میں دیکھ رہا تھا کہ وہ ہماری طرف آ رہی ہیں. تو میں نے کہا پھر تم نے گاڑی پرے کیوں نہیں کی؟ کہتا جی میں ایک اصول پسند آدمی ہوں. میں نے کہا اس میں اصول کہاں سے آ گیا؟ کہنے لگا سر میں بالکل صحیح جا رہا تھا، وہ غلط آ رہے تھے.